अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दर्स नंबर 410 पारा 6 सूरह माइदा आयत नंबर 42 तर्जुमा मारिफुल कुरान। गप के शौकीन हरामखोर, तो अगर वो तुम्हारे पास कभी आए तो उनमें फैसला कर दो या बेरुखी कर लो, और अगर तुमने बेरुखी की तो वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, और अगर फैसला किया तो उनमें फैसला करो इंसाफ से। बेशक अल्लाह महबूब रखता है इंसाफ करने वालों को। तफसीर असरफी। उनका हाल यह है कि गप के शौकीन इधर उधर झूठ लगाने के लिए बातें सुनने वाले और हरामखोर हैं, रिश्वत का हुक्म देते हैं और हराम कार हैं। रिश्वत का हुक्म देते और हराम कार हैं कि कलाम इलाही में तहरीफ करते हैं और इसके इवज रिश्वत लेते हैं और हरामखोरी करते हैं। तो ऐ महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर वो मुहाकमा के वास्ते तुम्हारे पास कभी आए तो आपको इख्तियार है, ख्वाह उनमें फैसला कर दो या फैसला फरमाने से इनकार कर दो और उनके मुआमले से बेरुखी इख्तियार कर लो। आपकी सवाबदीद यानी सलाह पर जो चीज करीने मसलिहत हो उस पर अमल फरमाएं, और अगर बिल फर्ज तुमने बेरुखी की, उनका हकम बनना कबूल न फरमाया और उन्हें कोई हुक्म नहीं दिया, तो भी वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ऐसों को हुक्म देना आप पर लाजिम भी नहीं, इसलिए कि जिनके ताल्लुक से इस बात का ज़न्ने गालिब न हो कि वो हुक्म को सच्चे दिल से कबूल कर लेंगे, उन्हें हुक्म फरमाना क्या जरूरी। बई हमा अज राह करम, और उनके हकम बनने के मारूजे को कबूल फरमाकर अगर फैसला किया तुमने तो उनमें फैसला करो इंसाफ से, जिसमें मुकम्मल दुरुस्ती और सरापा अदल हो। तो वैसा ही फैसला फरमाएं जैसा आपको अल्लाह ताला का हुक्म है, जैसे आपने रज़्म का फैसला फरमाया, क्योंकि बेशक अल्लाह ताला महबूब रखता है इंसाफ करने वालों को, जो हुक्म में अदल इंसाफ के तकाजे को मलहूज़े खातिर रखते हैं। ऐ महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इन यहूदियों की बेवकूफ़ी और जहालत तो देखिए। यह न तो आप पर ईमान लाते हैं और न ही आपकी किताब को मानते हैं, तो फिर क्यों कर आपसे फैसला कराना चाहते हैं। आयत नंबर 43 तर्जुमा मारिफुल कुरान। और कैसे तुमको पंच बनाते हैं, हालांकि उनके पास तौरेत है जिसमें अल्लाह का हुक्म मौजूद है, फिरे जाते हैं इसके बाद वो लोग मानने वाले ही नहीं हैं। तफसीर असरफी। और कैसे तुमको पंच बनाते हैं, हालांकि उनके पास तौरेत है जिसको, बल्कि सिर्फ उसी को वो मानने के मुद्दई भी हैं, और जिसमें अल्लाह ताला का संगसार करने का हुक्म मौजूद है। खुले हुए अल्फाज में फिरे जाते हैं और इनकार करते हैं आपके उस फैसले का जो आपने उन्हीं की किताब के मुआफिक किया है, और वो भी इसके बाद कि उन्होंने आपको फैसला मान लिया था, उन्होंने आपका फैसला मान लिया था। सच्ची बात तो यह है कि वो बदबख्त, बेअक्ल, झूठे और शातिर लोग मानने वाले ही नहीं हैं। न तो वो अपनी किताब पर सच्चे दिल से ईमान ला चुके हैं और न ही उन्होंने आपको दिल से हकम तस्लीम किया है। वो तो सिर्फ इसलिए आपकी खिदमत में आए कि शायद कोई सहूलत मिल जाए, ख्वाह इस पर अल्लाह ताला राजी हो या नाराज। यह अपनी जगह रोशन हकीकत है कि आयत नंबर 44 तर्जुमा मारिफुल कुरान। हमने उतारा तौरेत को जिसमें हिदायत और रोशनी है, फैसला करते रहे यहूदियों का, उसी पर अंबिया जो पैगाम इस्लाम लाते रहे, और अल्लाह वाले और उलमा कि उनसे किताबुल्लाह की हिफाजत की जमानत तलब की गई थी और उस पर गवाह थे। तो लोगों से मत डरो और मुझसे डरो, और मत लो मेरी आयतों के बदले जलील चीज
قیمت اور جس نے فیصلہ نہ کیا موافق اس کے جس کو اتارا اللہ تعالیٰ نے تو وہی لوگ کافر ہیں۔ تفسیر اشرفی۔ ہم نے اتارا ان بنی اسرائیلیوں پر توریت کو جس میں ہدایت کی راہیں اور احکام ہے جو انہیں حق دکھاتے ہیں بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی ہدایت دیتے ہیں اور روشنی ہے جو ان پر وہ امور منکشف یعنی ظاہر کرتی ہے جن کی میں انہیں خبر دیتا ہوں، یعنی وہ نور ظلمت زحل سے جو باتیں ان سے پوشیدہ ہے ان پر وہ ظاہر کرتا ہے۔ فیصلہ کرتے رہے یہودیوں کا اس پر بنی اسرائیل کے انبیاء جو پیغام اسلام لاتے رہے، یعنی ان کے فیصلے اسی توریت کے مطابق ہوتے اور ان پر عمل کرنے پر لوگوں کو رغبت دیتے۔ ایسے ہی دوسرے نیک اور اللہ والے اور وہ علماء کی ان سے کتاب اللہ کی حفاظت کی ضمانت طلب کی گئی تھی اور جو اس پر گواہ تھے اور اس پر پورے طور پر نگرانی کرتے تھے کہ اس میں کسی لحاظ سے تحریف نہ ہونے دیتے۔ تو اے یہودیوں کے سرداروں اور عالموں، توریت کے احکام کا اجرا اور اپنے اسلاف اور انبیاء کی اقتداء کرو اور اس معاملے میں لوگوں سے مت ڈرو بلکہ توریت کے احکام اور حقوق کی رعایت میں کمی کرنے میں میرا خوف کھاؤ اور مجھ سے ڈرو، اور یاد رکھو کہ جو بھی توریت کے بگاڑنے کے درپے ہوگا اسے سخت سزا ملے گی، اور مت لو میری آیتوں کے بدلے ذلیل چیز بطور قیمت، مثلا رشوت لے کر یا جاہو مرتبہ کے لیے یا اپنی کسی بھی خواہش نفسانی کی تکمیل کے لیے۔ المختصر، دنیا کی لالچ میں ان آیتوں کو توریت سے مت نکال دو یا ان پر عمل کرنا ترک کر دو۔ یقین جانو کہ دنیا کی چیزیں اگرچہ بظاہر بہت اونچی نظر آتی ہیں لیکن در حقیقت نہایت ہی حقیر ہے ان امور کے بالمقابل جن سے توریت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے وہ محروم ہو گئے۔ چونکہ تحریف کا ارتکاب کبھی دفع ضرر کے لیے ہوتا ہے، مثلا کسی حکم کو کسی صاحب مرتبہ کے خوف سے چھپایا جائے، اور کبھی نفع کمانے کے لیے ہوتا جیسا کہ یہودیوں نے دنیاوی منافع کے لیے کیا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دونوں کو صراحتاً منع فرما دیا۔ المختصر، ہر حال میں کتاب الہی کے مطابق احکام ظاہر کرنا چاہیے اور کسی کے خوف یا کسی لالچ کی وجہ سے حکم الہی نہیں چھپانا چاہیے۔ جو بھی فیصلہ کیا جائے وہ احکام خداوندی کے موافق ہو، اور جس نے فیصلہ نہ کیا موافق اس کے جس کو اتارا اللہ تعالیٰ نے تو وہی لوگ آیت الہیہ کے انکار کی وجہ سے کافر ہیں۔ انہی کو آگے چل کر ظالموں فاسق بھی کہا ہے، کیونکہ یہ حکم الہی کے خلاف فیصلہ کرنے کی وجہ سے ظالم ہوئے اور حدود الہی سے متجاوز یعنی حد سے بڑھ جانے والے ہونے کی وجہ سے فاسق ہوئے۔ ہماری طرف سے مکمل ہدایت کر دی گئی۔ دوران درس پڑھنے میں کسی طرح کی کوئی لغزش، کوئی خطا، کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، اللہ رب العزت قبول فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔